बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। आज खुर्शीद मीत वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से मैं दीगर प्रोग्रामों की तरह एक इंतहाई अहम प्रोग्राम हमारा है वुमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम। ख़वातीन को उनके पैरों पे खड़ा करना, ख़वातीन को हुनर सिखाना, ये इस वक्त हमारे इस पूरे माशरे में मैं ये समझता हूँ कि सबसे अहम प्रोग्राम बन चुका हुआ है। ख़वातीन इस वक्त पस्ती का शिकार हैं और वो इस वक्त हुनर उनको हम सिखाने के लिए हम ये प्रोग्राम ने शुरू किया, वुमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम। इस प्रोग्राम के ज़रिए तमाम सबसे जो अहम हमारा एक इसके ज़रिए निगरानी चल रहा है वो है सिलाई सेंटर। तो हम फ्री सिलाई सेंटर लोगों में बच्चियों को सिखा रहे हैं, उनको हुनर सिखा रहे हैं ताकि वो अपने माशरे में उस हुनर का फ़ायदा उठा के एक अहम रोल अपने घर के लिए अदा कर सकें, अपने खामंद का या अपने बाप का, वालिद का साथ दे सकें। और मामला ये होता है कि चूँकि हम वेलफेयर काम कर रहे होते हैं तो उसमें सारी सिचुएशन हमारे नज़रों में आती है, माशरे के जो मसाइल हैं उससे आगाही ये होती है कि जैसे हराशन वाली हमारी फैमिलीज़ हैं या दूसरे दीगर आम फैमिलीज़ हैं, उसमें मुश्किलात पेश आ जाती हैं। इन द लॉन्ग रन फाइनेंशियल इशू हो सकते हैं या वैसे भी एक खुद के ऐसी नागहानी मुश्किल आ सकती है, मियाँ के बीमार हो गया या ऐसा मसला हो गया। इसलिए हर ख़ातून को मैं समझता हूँ कि अपने हुनर आना चाहिए, प्रॉपर एक हुनर आना चाहिए ताकि वो अपने माशरे में अपने इवन भाइयों का भी साथ दे सके और अपने मियाँ का भी दे सके, अपने बाप का भी दे सके। बाद में अगर वो बेटी को साथ देना है, बच्चों का साथ देना है, उसको कमी महसूस ना हो, माशरे में वो एक अपने पैरों पे खड़े होकर उसको अच्छे तरीके से उसका रोल अदा कर सके। लिहाजा हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माशरे में जब तशरीफ़ लाए, सो इधर जब आप आए इस दुनिया में तो आपने औरत को मुकाम दिया। उस औरत का मुकाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इस्लाम ने बहुत दिया है। लिहाजा हम उसी असूल को लेके आगे चलते हुए हमने यहाँ पे एक सिलाई सेंटर शुरू किया हुआ है। आज मैं बताना चाहता हूँ कि हम सिलाई सेंटर में किस तरह काम करते हैं, हम सिलाई सेंटर में क्या सिखाते हैं। और जैसे मैंने आपको जिक्र किया, हम चाहते ही हैं कि इसमें कोई किस तरह का मुआवजा ना हम ले लें ताकि बच्चियों को ज़्यादा हुनर आए, अपने पैरों पे खड़ी हों और अपना रोल अदा करें। उस सिलाई सेंटर की हमारी इंस्ट्रक्टर हैं समीना, वो बहुत मेहनत से काम कर रही हैं। तकरीबन 400 बच्चियाँ अभी तक यहाँ से सीख के जा चुकी हुई हैं और अभी हमारा 35 बच्चियों का बैच इस वक्त सीख रहा है। सिलाई सेंटर का क्या निज़ाम है, कैसे हम सिखाते हैं ताकि वो कैसे वो अपना एक पूरा प्रोडक्ट बनाती हैं, उस सिलसिले में मैं अब चाहूँगा कि मैं समीना से आपका पूरा एक उनको उनके हवाले करके आपको बताएंगी कि क्या निज़ाम हो रहा है। आप बताइएगा कि क्या कर रही हैं, कैसा सिलसिला कर रहे हैं, ये आपके हवाले। अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे पास बच्चियाँ माशाल्लाह 35 आ रही हैं और वो बच्चियाँ हैं जो कि फ़ीसें वगैरह अफोर्ड नहीं कर सकती हैं, गरीब घराने की बच्चियाँ हैं और ये चाहती हैं कि हम कुछ सीखें। इसीलिए सर ने और माशाल्लाह इनकी जितने भी साथ हैं मिले हुए हैं, दोस्त अहबाब हैं, सब इतनी एफ़र्ट कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और ये उनकी मेहरबानी है जिसकी वजह से ये सारा सिस्टम चल रहा है और बच्चियाँ माशाल्लाह आ रही हैं। काफ़ी बच्चियाँ सीख के जा चुकी हैं, जैसे सर ने बताया कि 400 बच्ची जा चुकी है बैच अपना कंप्लीट करके और 35 बच्चियों का बैच हमारा शुरू है और जिसमें स्टेप बाय स्टेप हम ये सब कुछ उनको बताते हैं। जैसे कि हमारे पास फर्स्ट स्टेप आप क्या करती हैं? सबसे पहले आप जब किसी को सिखाती हैं तो क्या स्टेप होता है? सर हमारे पास जैसे कि बच्चियाँ अखबार पे शुरू करवाती हैं हम। अच्छा, और अखबार होती है ये जिस पे हम गले बताते हैं उनको। फर्स्ट स्टेप में गले होते हैं, ये अखबार पे सीख के उसके बाद ये उन्होंने कपड़े पे बनाने हैं। 3 गले हैं। उसके बाद हमारा जो सेकंड स्टेप है वो आता है ट्राउज़र का। अच्छा, पहले आप इसका अखबार पे कर उसके बाद वो बना लिए, अगला स्टेप ट्राउज़र का। जी, अगला स्टेप हमारे पास ट्राउज़र का आता है। ठीक हो गया। ये कपड़ा है और कपड़ा भी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से ही उनको प्रोवाइड किया जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। और किसी चीज़ की भी कोई परेशानी नहीं होती है, बच्ची घर से कुछ नहीं लेके आती, यहाँ से सब कुछ उनको मिलता है। बहुत अच्छी बात है। कोई भी मसला मसाइल नहीं होता, बल्कि किसी के घर के भी प्रॉब्लम हो तो वो भी सर देखते हैं साथ में। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, और साथ में जी सर में इसके बाद ये ट्राउज़र किया जाता है और फिर ट्राउज़र करने के बाद फिर उनको कमीज़ का बताया जाता है कि कमीज़ कैसे करनी है। उसके बाद जी हमारा जो तैयारी है कंप्लीट होता है। जैसे ये सूट है, ये पूरा सूट है, ठीक है जी, यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है बच्ची का सूट। ये सूट है और साथ में उनको फ़्रॉक का बताया जाता है कि फ़्रॉक कैसे बनानी है, छोटी बच्चियों की, बड़ों की, जो भी है, मतलब कटिंग, हर चीज़, सिलाई का सब कुछ बताया जाता है। इसके अलावा बच्चियाँ का कैसा रिस्पॉन्स जा रहा है? वो सही का सीख रही हैं, यहाँ पे लर्न कर रही हैं? जो 400 आपकी बच्चियाँ आई
اس میں کوئی ایسی مثال دیں کہ جس نے کوئی اچھا کوئی سر الحمدللہ جو جتنی بچیاں یہاں سے سیکھ کے جا چکی ہیں، کچھ تو بیچاری جو ہیں مطلب گھر کے حالات ایسے ہیں، کچھ بیوہ ہیں، کچھ کے میاں چھوڑ چکے ہیں. مشینیں بھی دیں؟ جی سر الحمدللہ مشینیں دی. بعد میں مشینیں دے دیتے ہیں؟ جی جی مشینیں دیتے ہیں، کیونکہ یہ جو ادارہ ہے ان کا مشن ہی یہ ہے کہ عورت اپنے گھر میں بیٹھ کے کام کر سکے. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جتنی بھی یہاں سے لیڈیز جا چکی ہیں ان کا یہی رسپانس ہے، اور بہت دعائیں دیتی ہیں کہ ہمیں اچھا سکھایا گیا، اور جنہوں نے یہ اتنا کیا ان کے لیے بھی بہت ساری دعائیں کرتی ہیں. ماشاءاللہ کچھ فیکٹریوں میں کام کر رہی ہیں، کچھ گھروں میں کام کر رہی ہیں، چھوٹی سی بوتیک ٹائپ بنائی ہوئی. جی جی اپنے اپنے گھروں میں بھی کام کر رہی ہیں، بیٹھ کے اپنے محلے کے کپڑے سلائی کر لیتی ہیں. یہ ہے کہ گزر بسر ہو جاتا ہے ان کا. گزر بسر ماشاءاللہ ہو جاتا ہے. جی الحمدللہ. میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت معاشرے میں جو مہنگائی جس طرح ہے اس کے حساب سے اب خاتون کو گھر میں بیٹھنے والا ماحول نہیں. گھر بیٹھ کے کر لیں کام، میں نہیں کہہ رہا، لیکن ہنر کے بغیر نہیں کچھ ہوگا. لہذا یہ سینٹر جو ہے اس پورے علاقے میں ہم کوئی بھی ایسے خاندان کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ ان کے بچوں کو ہم ہنر سکھائیں. اسی وومن امپاورمنٹ پروگرام کے تحت یہ سلائی سینٹر ہے. وومن امپاورمنٹ پروگرام کے تحت بھی ہم بیوٹی جو پارلر والا ہے وہ بھی ہم کام شروع کرنا چاہتے ہیں تاکہ بچیوں کو وہ بھی ہم ہنر سکھا سکیں. اس کے علاوہ آپ بتائیں کہ کوئی یعنی کہ سینٹر میں اس وقت جو ہے آگے دوسری بچیاں بھی آ رہی ہیں جی جو سر کہ چاہتی ہیں کہ ہم ہنر سیکھیں. جی جی بالکل اچھے گھر کی مطلب میں نہیں کہنا چاہ رہا کہ سارا اس میں جی وہ جی بھی تو بالکل آتی ہیں سر، آتی ہیں. آپ ہنر سکھا رہی ہیں ہنر سیکھنے کے لیے بالکل کہتی ہیں کہ ہمارے پاس اتنا جیسے کہ 3 مہینوں کی چھٹیاں چل رہی ہیں، جیسے میری بیٹی ہے، میں بھی چاہتا ہوں وہ بھی سیکھے ہنر. جی بالکل. یہ ایسا کام ہے جو کہ ہر گھر کی ضرورت ہے، بے شک وہ امیر ہے یا غریب ہے. بے شک یہ ایسا ہے کہ اور کافی بچیاں آ رہی ہیں جو کہتی ہیں کہ ہم نے بھی سیکھنا ہے، کہ چلے کچھ ٹانکا لگانے ہمیں آ جائے. ٹھیک ہے، اور یہ بہت اچھی چیز ہے. جیسے کہ آپ نے بتایا پارلر اور یہ سلائی ایسا کام ہے جو گھر کے ایک کونے میں بھی شروع کیا جا سکتا ہے. میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں کہ یہ تو ایک ایسی گھر کی ایک بچی ہے، اس نے اس وقت وہ یونیفارم نے کام سیکھا ہے اور وہ اس وقت اسکولوں کا یونیفارم بنا رہی ہے. اور وہ اس کا اتنا بڑا سرکل ہو گیا ہے الحمدللہ کہ وہ ہم اس کو راشن دیتے تھے لیکن راشن سے ختم اس نے ہو گیا. اب وہ آگے اپنا کام کر رہی ہے اور اسکول سے بڑے بڑے آرڈر پکڑتے یونیفارم کے اور وہ آگے سپلائی کر رہی ہے. تو یہ آپ کو اس کا بڑا کریڈٹ جاتا ہے کہ آپ جیسے محنت کر کے ان کو سکھا رہی ہیں، جذبے سے سکھا رہی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت اجر دے. اس کو جاری رکھیں اور آگے بھی انشاءاللہ جو بچیاں جائیں گی ہمارا یہ پلان ہے کہ جو اچھی بچیوں کو ہم ایوارڈس جیسے آپ سرٹیفکیٹ دیتے ہیں، جی جی بالکل پوری تقریب ہم کرتے ہیں، ان کو حوصلہ افزائی کے لیے ان کو ہم ایوارڈ دیتے ہیں تاکہ جو ان کے اندر حوصلہ پیدا ہو کہ ان کو ہنر صحیح انہوں نے سیکھا ہے. اور ان کو ہم سلائی مشینیں بھی پرووائڈ کرتے ہیں. اور کچھ کہنا چاہیں گی آپ؟ جی سر بالکل کہنا چاہوں گی. یہ آپ نے کہا کہ یہ سب کچھ آپ کی وجہ سے ہے اور آپ کے دوستوں کی وجہ سے ہے. بے شک اللہ تعالیٰ وسیلے بناتے ہیں اور وہ وسیلہ آپ بنے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ خیر کرے. جزاک اللہ خیر سر. خوش رہیں. السلام علیکم، میرا نام مریم ہے. میں یہاں پہ آ رہی ہوں، مجھے 7 ماہ ہو چکے ہیں اور الحمدللہ میں نے اتنی سیکھ لیا ہے کہ میں اپنا گھر بیٹھ کے خود سی سکتی ہوں اور بہت اچھا رہا. ہر چیز کی یہاں سہولت ہے، ہر چیز دی جاتی ہے، کپڑا بھی خود دیا جاتا ہے، مشینیں بھی، اور الحمدللہ بہت اچھا ٹیچر نے سکھایا ہے اور اب میرا بیچ کمپلیٹ ہونے والا ہے. اتنا میں نے سیکھ لیا کہ میں گھر بیٹھ کے اپنا کچھ کر سکتی ہوں. السلام علیکم، میرا نام عائشہ ہے. مجھے یہاں پر 4 ماہ ہو گئے ہیں یہاں پر سلائی سینٹر سیکھتے ہوئے. 6 ماہ کا یہاں پر کورس ہوتا ہے اور ماشاءاللہ سے اتنا میں نے سیکھ لیا ہے کہ میں اپنے گھر میں بیٹھ کے کام کر سکتی ہوں. اور 6 ماہ کے بعد یہاں پر ہمیں سلیکٹ بھی دی جاتی ہے اور یہاں پر مشین بھی ملتی ہے. جو اس میں حصہ ڈالنا چاہے جنہوں نے ڈالا ہے میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر دے. اللہ تعالیٰ ان کے سید نادر کمال جو ہم نے رکھا ہوا ہے خورشید مجید دستکاری اسکول، اللہ ان کو بھی اس کا اجر دے. جزاک اللہ.